बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुस्तफा मानवीदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा। थंबनेल पर आपने देख लिया होगा शेरनी की ललकार, पहला जलसा, बहुत से बदहवास, अवाम से राब्ता, अब आगे क्या होगा जी। जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज़ किया और कल उकाड़ा में पहला जलसा था जिससे पाकिस्तान मुस्लिम लीग की जो वाइस प्रेसिडेंट भी हैं और मोहतरमा वाइस चेयरमैन है शायद और वाइस प्रेसिडेंट भी हैं और यानी ऑर्गेनाइज़र भी हैं, चीफ ऑर्गेनाइज़र भी हैं। उन्होंने मरियम नवाज शरीफ जो हैं उन्होंने कल पहला जलसा उकाड़ा में किया और बड़ा जी भरपूर जलसा सी, लोग ही लोग सन, स्टेडियम के अंदर भी तकरीबन यानी खचाखच भरा था। और उससे कहने वाले कहते हैं, वहाँ मेरे दोस्त मौजूद थे जिन्होंने छोटे छोटे क्लिप्स भेजे कि बाहर सड़कों पर भी काफ़ी लोग थे जिन्होंने मरियम बीबी की तकरीर सुनी, जो यकीनन यानी बड़ी परजोश तकरीर और बड़ी रेलेवेंट तकरीर और जिन्होंने कहते हैं ना कि इंतखाबी जलसा, मतलब वो वाली रमक जो है ना, यानी वो करंट थे, वो रमक नज़र आ रही थी। आपको याद होगा कि बहुत सारे यानी दिनों से पीछे बहुत सारे हमारे यूथ ट्यूबर, जिनको असद रितूर साहब यूथ ट्यूबर कहते हैं, और ये जो लौंडे लपाड़े हैं, इन्हें रौला पाए सी कि जनाब ते मियाँ साहब के चेहरे ते रोना कोई नहीं और नून लीग जल से जलूस कोई नहीं करती पई हैगी। ਇਹਦਾ मतलब है जनाब इंतखाबात को नहीं होना या इन्होंने हरी झंडी तका दी गई है तो मियाँ साहब भी मायूस होकर वापस जा रहे हैं जनाब। और ए वे के ये हम डरे दिन अवाम के कोल के बाहर किस तरह निकलेंगे कि अवाम इन्हें ठकाई। कितने यूथड़े हैं और यूथी हैं जो जिनसे मेरी बात हुई है और उन्होंने यही कहा जी कि थोड़े उम्मीदवार ये जो नून लीग के उम्मीदवार हैं और जो मियाँ साहब हैं वो एक जलसा करके सिक्योरिटी ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਕੌਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਿ ਜੀ ਸਿक्योरिटी ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਜਿੰਨੇ ਲੋਕ ਸਨ ਸਾਰੇ ਸਿक्योरिटी ਵਾਲੇ ਸਨ, ਆਵਾਮ ਤੇ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬਕੌਲ उनके। तो एक जलसा तो कर लिया लेकिन अगे जलसे यानी करनगे तो पता लगेगा। लेकिन मैं यहाँ ये कहूँगा कि मेरे उस्ताद मोहतरम है जनाब गौहर भट्ट साहब, उन्होंने एक फ़िक्रा काफ़ी अर्सा पहले किया सी और फिर वो इंज ही होया कि मियाँ जी दू आएगा लग पता जाएगा। तो जब मियाँ साहब आए तो वाकई बहुत बड़ा पाकिस्तान की तारीख का एक बड़ा यानी जलसा था और लोग आवाम ने बड़ा पुरजोश उनका इस्तकबाल किया था। तो हुण भी यह हुई कि मैंने ये कहा था ना कि मियाँ जदों जलसा करेगा, ठीक है जी, तो हर तरफ जल थल ही हो जानी है। तो कल जनाब जो नून लीग की शेरनी है मरियम नवाज़ जो है जनाब, कल उन्होंने आके जनाब बड़े ज़बरदस्त तरीके के साथ जो है वो किया है, जलसा किया है। और उसके साथ साथ जो है उन्होंने जनाब आकर जो है तकरीर की और तकरीर में उन्होंने बहुत सी मेरी बातों की ना तस्दीक की। मैं अक्सर 2019 से एक स्क्रिप्ट लिख रहा था और मैं कह रहा था कि जो कुदरत है वो आ चुकी है, अपने हरकत में आ चुकी है और जितने कौमी मुजरिम हैं वो यानी एहतसाब के साथ जो है वो यानी नहीं बच सकेंगे। तो जनाब ऐसे ही हुआ है आपके सामने, आपने देखा कि आहिस्ता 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 जितने वो सहूलतकार थे और वो लोग थे वो यानी कानून के कटहरे में आ रहे हैं। उसके अलावा यानी थोड़े से खदो ख्याल उन्होंने बताए, यानी माशी तरक्की के उन्होंने बताया कि जो भी तरक्की, वो जो मैं कह रहा था ना कि मियाँ साहब कहेंगे कि नवाज शरीफ जो कहता है वो करता है। खैर ये अब मियाँ साहब की तकरीर का इंतज़ार करें, 17 तारीख से वो स्टार्ट कर रहे हैं तो वो यही बयानियाँ देंगे जो मैंने आपको यानी बता दी है, लफ्ज़ बलफ्ज़ ये साबित होगा। तो मरियम बीबी ने भी उससे मिलती जुलती बात की कि जो माशी तरक्की है और जो यानी मामलात है अवाम नाज के, तो मियाँ साहब ने पहले भी किया और उन्होंने सारे अदवार की जो परफॉर्मेंसेस थी वो बताई। फिर उन्होंने इमरान खान साहब के दौर में जो तबाही हुई यानी उन्होंने उस पर भी बात की। फिर उन्होंने जनाब इमरान खान को काफ़ी 9 मई के हवाले से भी यानी आड़े हाथों लिया और मतलब काफ़ी अग्रेशन थी और आवाम का जो जोश व खरोश था, मतलब यानी वो भी देखने वाला था। अच्छा, मैं बदहवासी की मैंने इसमें बात की कि बहुत से बदहवास, तो मैं देख रहा था कि बहुत सारे जो यानी यूथिया माइंड वायरस ज़्यादा जो कई नाम नहाज साफ़ी ये बड़े चैनल्स पर भी बैठे हुए हैं, तो कल उनकी बदहवासी मैं देख रहा था। ये यानी अवाम नास का जो शोर थे, जिस किस्म के वो सवाल नून लीग के जो रहनुमा प्रोग्राम में आए हुए थे उनसे कर रहे थे और जिस तरह का जनाब वो जो यही वाले दूसरे कहते थे कि जनाब ये शायद इसलिए नहीं निकल रहा है कि उनको अवाम के शदीद रद्द अमल का सामना होगा, तो डर की वजह से ये बाहर नहीं आ रहे। तो अब कल जनाब उकाड़ा में कहते हैं
کہ اکواڑا میں یعنی اس کے ساتھ کے یعنی جلسے کم ہوئے ہیں، کافی بڑا جلسہ تھا. تو یہ ایک شروعات ہے. ابھی آپ دیکھیں کہ جب میاں نواز شریف صاحب ہوں گے، ابھی تو صرف مریم تھی، آپ دیکھیں گے کہ جب میاں نواز شریف صاحب بھی اپنا پہلا جلسہ کرنے جا رہے ہیں تو اس میں آپ عوام کا جوش و خروش دیکھیں گے. پھر میاں صاحب کی گفتگو کافی سنجیدہ ہوگی ریگارڈنگ اکانومی، لوگوں کے یعنی مسائل کے حوالے سے، اور ایک اگریسو اسٹریٹجی بھی ان کی ہوگی. ان سہولت کار یہ جنہوں نے پاکستان تباہ کیا ان کے حوالے سے بھی وہ بات کریں گے، یقیناً عوام کو اعتماد میں لیں گے. اور کچھ خد و خیال منشور بھی یقیناً نون لیگ کا آ گیا ہے میرے خیال میں، ابھی مجھے پڑھنے کا اتفاق نہیں ہوا. تو اس میں جو چیدہ ان کی چیزیں یعنی وہ بتائیں گے، اور پھر وہ کہیں گے کہ نواز شریف جو کہتا ہے وہ کرتا ہے. تو کیا بھی آپ کو مجھ پہ یقین ہے؟ تو ڈیفینیٹلی عوام کا رسپانس جو یعنی ہوگا. اور ڈیفینیٹلی جو میاں صاحب کے چاہنے والے ہیں، میاں صاحب کے ماننے والے ہیں، کہ ان کو پتہ ہے، ان کو پتہ ہے کہ جو ہے وہ کہ میاں صاحب نے پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ بجلی بنائی، سڑکیں بنائیں، اچھا موٹر ویز اور یہ جو ہائی ویز بنی ہیں، سڑکیں بنی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اورنج ٹرین، اچھا جی. اور اس سے پہلے جتنے بھی ڈیولپمنٹ کے پروگرامز ہوئی ہیں، اچھا نوجوانوں کو آسان قسطوں پر قرضے دیے، اور بہت سارے معاملات کیے. تو ڈیفینیٹلی کہ وہ کہتے ہیں نا انہوں نے پلے سے کچھ چیز ہے جو وہ اپنی وہ 4 سالہ پچھلی 5 سالہ جو کارکردگی تھی یعنی وہ پاکستانی عوام کو بتا سکتے ہیں. تو مریم نے بھی انہی جناب پیرامیٹرز پہ بات کی ہے. تو کافی زیادہ لوگ تھے جی، اس میں کوئی شک نہیں ہے، جو غیر جانبدار ذرائع ان کے مطابق کافی زیادہ لوگ تھے، اور جوش و خروش بھی جناب زبردست قسم کا تھا. اور بلاول صاحب نے بڑے اچھے جلسے کیے ہیں، لیکن وہ ماند پہ گئے. یعنی سچی بات ہے کہ یعنی بی بی جو ہے مریم یعنی وہ جہاں بھی نکلتی ہیں ڈیفینیٹلی وہ پھر بہ جاتے کرا دیں ہیں. ٹھیک ہے جی، کہ کراؤڈ پولر تو مریم نواز ہے. اور ڈیفینیٹلی یہ جو انتخابی مہم ہے میاں صاحب کے ساتھ ساتھ مریم کا مین کردار ہے. اور کل کے جو جلسہ تو اس کی سب سے خاص جو بات تھی وہ نوجوانوں کی جو ہے نا جوش و خروش اور شرکت. تو کافی کثیر تعداد میں جناب تھے. اب دیکھیے جناب ڈے بائی ڈے جو جلسے ہیں انشاءاللہ تعالی، اور اس کے بعد انشاءاللہ کچھ ولاگز میں آپ کے ساتھ ذرا میرے پاس یعنی وہ ڈیٹیل آ جائیں تو ہم ہلکا ٹو ہلکا ولاگ ڈفرینٹ ولاگز میں جو ہے وہ ڈسکس کیا کریں گے انشاءاللہ تعالی. تو جناب یہ تھا آج کا ولاگ مریم کے حوالے سے اور عوامی رابطہ کے حوالے سے. اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر، پاکستان پر، بچے بیل بوٹے پر اپنا کرم کرے، فضل کرے. اللہ تعالیٰ ہمیں دستور پاکستان پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی کر دیجیے، بیل آئیکن کا بٹن دبا دیجیے، اور اگر شیئر کر دو صدقہ جاریہ سمجھ کے پاکستان بناؤ مہم میں آپ میرا ساتھ دیجیے. ملیں گے جی انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ولاگ میں. اور مجھے پتہ ہے یہ ولاگ کے بعد پھکڑ منو پھر بہت پڑھنے، لیکن مجھے حکم ازاں علامہ اقبال والا نہیں. ٹھیک ہے جی، یہ میری اپنی فیلنگز ہیں جو میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. ملیں گے جی اگلے ولاگ میں انشاءاللہ. اللہ حافظ.